इंग्लैंड ने फीफा कप वर्ल्ड कप में तीसरी पोजीशन हासिल कर ली। इंग्लैंड ने फ्रांस को 4 के मुकाबले में 6 गोल से शिकस्त दे दी। इंग्लिश खिलाड़ी साका ने मैच में हैट्रिक स्कोर की। डेक्लन राइस और एर्जी कॉन्सा ने एक गोल स्कोर किया। फ्रांस की जानिब से एम्बापे ने 2 जबकि बारकोला ने 1 गोल स्कोर किया। एम्बापे ने वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा गोल्स का रिकॉर्ड तोड़ दिया। एम्बापे के वर्ल्ड कप गोल्स की तादाद 22 हो गई। वर्ल्ड कप 2026 में एम्बापे के गोल्स की तादाद 10 हो गई। ईरानी सुप्रीम लीडर ने ट्रंप के दस्तखत को बेबुकत और बेकार करार दे दिया। मुश्तबा खामनाई का 2 टोक पैगाम का मुआहदे की खिलाफ वर्जी से फिर साबित हुआ अमेरिका काबिल भरोसा नहीं। अमरीकी सदर के दस्तखत शुदा मफाहमती मुआहदे की कोई हैसियत नहीं। अमेरिका का असल चेहरा एक बार फिर दुनिया के सामने बेनकाब हो गया। ईरानी कौम के पास अमरीकी दुश्मन के लिए नाकाबिल फरामोश सबक मौजूद है। अगर अमेरिका जंग भड़काना चाहता है तो इससे मज़ीद भारी कीमत और रुसवाई का सामना करना होगा। अमेरिका एक मुजरिम और मक्कार दुश्मन है। मज़ामती महाज और ईरानी अवाम हर जारहियत का जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। दुश्मन को ईरानी कौम में कमज़ोरी या इंतशार का तासुर नहीं मिलना चाहिए। ईरानी अवाम और हुक्काम इख्तिलाफात को तकसीम से गुरेज करें। ईरानी अवाम अपनी हुकूमत पर इत्तमाद रखें। कौमी इत्तेहाद और हम आहंगी की मौजूदा हालात में सबसे अहम ज़रूरत है। खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम तबक़ात को मुत्तहिद रहना होगा। ईरान पर अमरीकी हमले सफारती कोशिशें खटाई में पड़ गईं। ईरान ने मफाहमती आदात पर अमल दरामद मुअत्तल कर दिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा कासिम गरीब आबादी कहते हैं अमेरिका के साथ जंगबंदी और मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद मफाहमती आदात के तहत तय पाने वाले वादों को मुअत्तल कर दिया। अमेरिका ने मफाहमती आदात के फ्रेमवर्क के तहत किए गए तमाम वादों की खिलाफ वर्जी की। हमने भी अपने वादे मुअत्तल कर दिए हैं। हम इन पर अमल दरामद नहीं कर रहे और अपने मुल्क के दिफा पर तवज्जो मरकूज़ किए हुए हैं। ईरान के जवाबी हमले अमेरिका का भारी जानी नुकसान। उर्दन में ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमले, 2 अमरीकी फौजी हलाक। अमरीकी सेंट्रल कमांड की तस्दीक का हमले में 1 अमरीकी फौजी लापता है। 4 जख्मी फौजियों को उर्दन के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हलाक अमरीकी एहलकारों की शनाख्त अहल खाना को इत्तला देने तक जाहिर नहीं की जाएगी। अमेरिका का ईरान के खिलाफ नॉन स्टॉप जंगी जुनून मुसलसल 7वें रोज़ बारूद की बरसात। होर्मुज़गान, खुर्रमाबाद, यज़द, सिरक, बंदर अब्बास, जासिक, कुशम पर मिसाइल हमले। होर्मुज़गान में अमरीकी हमले में 3 अफराद शहीद और जख्मी हो गए। बंदर अब्बास रवदान शाहराह पर 2 अहम पुलों को अमरीकी हमले से शदीद नुकसान पहुंचा। जासिक शहर में बिजली तनसीबात और पानी साफ करने वाले प्लांट्स को निशाना बनाया गया। शहर खुर्रमाबाद में भी मुतअद्दिद धमाके सुने गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान के खिलाफ हमले मुकम्मल करने का ऐलान। निगरानी के मराकज़, ज़ेरे ज़मीन असलहा गोदामों, बहरी सलाहियतों को निशाना बनाया। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी है। अमरीकी फ़ौज हर सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार है। अमरीकी हमलों में तबाह ईरान के 6 पुलों की वीडियो जारी। ईरान ने खित्ते में अमरीकी अहदाफ को टारगेट कर लिया। कुवैत, बहरीन और उर्दन में अमरीकी अड्डों पर जवाबी हमले। तर्जमान पासदार इनकलाब के मुताबिक ऑपरेशन थंडरबोल्ट के 14वें मरहले में अमरीकी एयरबेस से जख्मी आईं। ड्रोन्स ने कुवैत में अमरीकी फ़ौज के असलहे के डिपो को भी निशाना बनाया। अल इस्लाम एयरबेस पर अमरीकी फ़ौज के हेडक्वार्टर्स पर भी हमले। उर्दन के अल ज़र्फ़ एयरबेस पर अमरीकी फ़ौज के ईंधन ज़खायर को निशाना बनाया गया। ईरान के बहरीन में शेख ईसा एयरबेस पर भी हमले। शमाली बहरे हिंद में अमरीकी बहरी जहाज़ पर क्रूज़ मिसाइल से हमला किया गया। मिसाइल फायर किए जाने पर अमरीकी जहाज़ पीछे हटने पर मजबूर हो गया। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले पर अमरीकी कंपनियों को निशाना बनाएंगे। ट्रंप का ईरान के खिलाफ वसी फौजी ऑपरेशन पर गौर। दर्जनों तैयारे इसराइल रवाना। एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक दर्जनों फ़ज़ाई ईंधन बरदार तैयारे इसराइल भेजे जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप के ज़ेरे कौन मंसूबों में ईरान के बेस्टिक घरों, अहम इंफ्रास्ट्रक्चर और जौहरी तनसीबात को निशाना बनाना मुश्किल है। एक्सियोस ने खदशा जाहिर किया है कि आइंदा चंद रोज़ में मज़ीद अमरीकी रीफ्यूलिंग तैयारे इसराइल पहुँच सकते हैं। सदर ट्रंप ने अभी हतमी फैसला नहीं किया, लेकिन आइंदा दिनों में जंग शिद्दत इख्तियार कर सकती है।
ایران نے امریکہ کو خبردار کر دیا۔ مشیر ایرانی سپریم لیڈر محسن رضائی کہتے ہیں کہ مذاکرات اور جنگ ساتھ ساتھ چلنے کی پالیسی ختم ہوگی۔ امریکہ نے مزید حملے کیے تو طبل جنگ بجا دیں گے۔ ایران دشمن کی تباہی پر اتر آیا گا۔ ایران ڈونلڈ ٹرمپ نے معاہدے کی مکمل خلاف ورزی کی ہے۔ امریکہ نے جنگ بندی کو فوجی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے استعمال کیا۔ جنگ بندی میں امریکہ کو موقع ملا وہ ایران کی بحری ناکہ بندی مکمل کر لے۔ امریکہ نے مزید حملے کیے تو جنگ کا رخ بدل سکتا ہے۔ جنگ میں دفاعی نہیں جارحانہ حکمت عملی اختیار کر سکتے ہیں۔ مزید حملے ہوئے تو مکمل جارحانہ آپریشن ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کا مارکہ حق اور پاک فوج کے خلاف متنازع بیان، اپنے ذاتی مفادات کے لیے سرخ لائن عبور کر لی۔ انٹرویو میں کہا کہ مارکہ حق افواج پاکستان اور مودی کا گٹھ جوڑ تھا۔ بھارت نے اسرائیل کے کہنے پر پاکستان پر حملہ کرنے سے گریز کیا۔ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا تھا۔ ماہرین کے مطابق نورین نیازی کے الفاظ بانی پی ٹی آئی کے بیانیے کی عکاسی کرتے ہیں۔ اس کا محور صرف اور صرف ذاتی مفاد ہے۔ نورین نیازی کا یہ گمراہ کن بیان بھارتی بیانیے کو تقویت دیتا ہے۔ این سی سی آئی اے کا نوٹس نورین نیازی کو 20 جولائی کو طلب کر لیا۔ دہشت گردی کے خلاف سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں بلاول بھٹو کا عزم، کہا دہشت گردی پر پیپلز پارٹی کا موقف پہلے دن سے واضح ہے۔ بلوچستان کے سیاسی مسائل کا واحد حل مذاکرات ہے۔ پیپلز پارٹی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائیلاگ پر یقین رکھتی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے زیارت ثانیہ پر مذاکرات کے لیے مثبت کردار ادا کیا۔ بلاول بھٹو سے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ملاقات، صوبے میں دہشت گردی کے حالیہ صورتحال پر بریفنگ۔ سرفراز بگٹی نے کہا کہ ثانیہ زیارت کے متاثرین کے مطالبات کی تکمیل کے لیے بھرپور کردار ادا کیا۔ تحقیقات کے لیے لواحقین کے مطالبے پر جوڈیشل کمیشن قائم کر دیا ہے۔ بلوچستان میں قیام امن کے حوالے سے عنقریب آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی۔ پاک فوج کے بہادر ثبوتوں نے وانا کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ سیکیورٹی فورسز کا ایکشن، دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فورسز کے آپریشن میں ایک خارجی ہلاک، 5 زخمی ہو گئے۔ انٹیلیجنس پر مبنی کارروائی سے شہری آبادی کو تباہی سے بچا لیا۔ بارودی مواد سے بھری گاڑی خودکش حملے سے پہلے ہی تباہ کر دی۔ 3 دن نگرانی کے بعد گاڑی کو آبادی سے دور جانے پر نشانہ بنایا۔ گاڑی میں موجود دھماکہ خیز مواد کسی ممکنہ بڑے دہشت گرد حملے میں استعمال کیے جانا تھا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام بنانے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ حکمران جماعت کے بڑوں کی مری میں بیٹھک، مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس، مجموعی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبصرے تبادلہ خیال، آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال اور الیکشن حکمت عملی پر بھی مشاورت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کی وجوہات سے آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایران امریکہ بڑھتی کشیدگی اور ثالثی کوششوں پر بریفنگ۔ لیگی صدر نواز شریف کی میرپور جلسے کے انتظامات کا بھی جائزہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی اجلاس میں شرکت۔